बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर साबिर मलिक। आपको अपने डिजिटल चैनल पे खुश आमदीद कहता हूं। आपसे दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस कर दें, क्लिक कर दें, ताकि आपसे राब्ते में कोई तअत्तुल ना हो। नाज़रीन, आज हम 2-3 इश्यूज़ पर बात करेंगे, जिसमें नंबर 1, मुश्तबा खामनेई कैसी शख्सियत के मालिक हैं। नंबर 2, क्या पाकिस्तान ईरान जंग में शामिल होने जा रहा है। और नंबर 3, ईरान जंग के पाकिस्तान पर असरात क्या होंगे। तो आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। सबसे पहले दुनिया में मुश्तबा खामनेई, ईरान के नए सुप्रीम कमांडर। नाज़रीन, यहाँ ये बात समझना बहुत ज़रूरी है कि ये ईरान की कोई अननोन पर्सनैलिटी नहीं है। ये 2 दहाइयों तक ईरान के सुप्रीम कमांडर रहने वाले आयतुल्लाह खामनेई के साहबजादे हैं, और इनके अंदर अपने वालिद से मुतल्लिका बहुत सारी खसूसियात बदरजा एहसन मौजूद हैं। इनका फैमिली बैकग्राउंड, इनका उठना बैठना, रहना सहना, खाना पीना, ओढ़ना पहनना, बहुत कुछ अपने वालिद से मिलता है। इनके अंदर ईमान की ताकत उसी शिद्दत से है जैसे इनके वालिद साहब में थी। इनकी कुव्वत ईमानी, इनका जज्बा वतनी, इनका जज्बा हुब्बुल वतनी, और इनका अल्लाह ताला की वहदानियत पे यकीन और एक मजबूत मुसलमान वाला तासर बिल्कुल उसी तरह से है जैसे इनके वालिद साहब का था। बहुत सारे लोगों को पता है, आपने सुना भी होगा, ये एक इंतहाई मजहबी फैमिली है। मुश्तबा खामनेई ईरान के शहर मशहद में पैदा हुए, अपनी इब्तदाई तालीम वहीं पे हासिल की। मजहबी स्कॉलर हैं, मज़हब के साथ इनका लगाव बहुत ज़्यादा है। करप्शन और बदउनवानी और इखलाक की गिरावट इससे कोसों दूर है। इनके बारे में एक किस्सा बड़ा मशहूर है कि जब आयतुल्लाह खामनेई हयात थे तो उनकी ज़िंदगी में किसी ने एक वक्त कहा कि आप अपने बेटे को, मुश्तबा को, आप अपने बाद ईरान का सुप्रीम कमांडर नामजद कर दे। तो उसके ऊपर वो बड़े सख्त नाराज़ हुए और उन्होंने इंतहाई नापसंदीदगी का इजहार किया। और कहा जाता है, उनके इर्द गिर्द रहने वाले लोग ये बताते हैं कि उन्होंने आयतुल्लाह खामनेई को इतना गुस्से में कभी नहीं देखा था जितना उस दिन देखा था। लेकिन किस्मत और हालात देखिए कि अल्टीमेटली और आखिरकार वही मुश्तबा खामनेई, जिनको ईरान का सुप्रीम लीडर बनाने के ऊपर उनके वालिद साहब सख्त नाराज़ थे, सख्त मुखालफ थे, उनकी शहादत के बाद उन्हीं को ईरान का सुप्रीम लीडर नामजद कर दिया गया है। और इससे ये बात बड़ी वाज़ेह है कि ईरान की पॉलिसीज़ के ऊपर, ईरान की इसराइल मुखालफ, अमेरिका मुखालफ या मज़हब से रिलेटेड किसी पॉलिसी में कोई चेंज नहीं आएगी। ये पुरानी पॉलिसी का तसलसल होगा, बल्कि उससे ज़्यादा शिद्दत के साथ होगा। इंतहाई पुरवकार, इंतहाई बारूब और इंतहाई मज़हब की दौलत से और दौलत ईमानी से लेस शख्सियत के हामिल हैं, और ये यकीनन एक सख्त टाइम देंगे इस्लाम मुखालफ क़ुव्वतों को। अब आते हैं अपने दूसरे पॉइंट की तरफ कि क्या पाकिस्तान ईरान जंग में शामिल होने जा रहा है। नाज़रीन, बहुत सारे तज़ियात चल रहे हैं, बहुत सारे थिंक टैंक्स इसके ऊपर अपनी राय का इज़हार करते हैं, बहुत सारे एनालिस्ट इसके ऊपर बताते हैं। इसमें हमारी राय ये है कि पाकिस्तान ईरान जंग में शामिल नहीं होगा, और ना ही, सबसे बढ़ के, ना ही अमेरिका और इसराइल चाहेंगे कि पाकिस्तान इस जंग का हिस्सा बने। इसलिए कि वो एक ऐसा मुल्क जिसको वो समझ रहे थे कि जिसके पास एटॉमिक वेपन्स नहीं है, जिसके पास कोई अपने बचाव का बहुत ज़्यादा सामान मौजूद नहीं है, आज 2 हफ्ते हो गए हैं और उसने उन तमाम कुव्वतों को जब बांध के रखा हुआ है और उनको ये सोचने पे मजबूर कर दिया है, उन्हें परेशान कर दिया है कि अब ये जंग ख़त्म कैसे होगी। ये जंग ख़त्म होती हुई नज़र नहीं आ रही। तो ऐसे हालात में कोई भी कुव्वत, चाहे वो अमेरिका हो, चाहे इसराइल हो, वो नहीं चाहेगा कि पाकिस्तान को इस जंग में शामिल किया जाए। वैसे भी पाकिस्तान की क़यादत इस वक्त जिन हाथों में है, चाहे वो सिविलियन क़यादत है, चाहे वो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की क़यादत है, वो उसी शिद्दत और उसी कुव्वत ईमानी से लबरेज हैं जिसका मुज़ाहरा ये कुव्वत ईरान में देख चुकी हैं। और उनको पाकिस्तान के सुप्रीम कमांडर से और पाकिस्तान की मौजूदा सियासी क़यादत से कोई उम्मीद नहीं कि वो हाथ हल्का रखेंगे। अगर पाकिस्तान को इन्वॉल्व किया गया तो पाकिस्तान बिलाशुबा उन कुव्वतों की ईंट से ईंट बजा देगा जो कुव्वतें पाकिस्तान को कमज़ोर करने का सोचेंगी। और वैसे भी पाकिस्तान को इस जंग के बाद जो बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ है वो ये हुआ है कि जो बलूचिस्तान के अंदर इंडिया, भारत किसी वक्त ईरान से मदद देकर कुछ अलहदगी पसंद तहरीकों को तावन करता था, उनके साथ कोलैबोरेशन में थे, तो वो सिलसिला जब इंडिया ईरान के ख़िलाफ़ इंटरनेशनल लेवल पर ईरान के ख़िलाफ़ इसराइल के साथ गया है
تو وہ سلسلہ ٹوٹل ختم ہو گیا ہے۔ اب آتے ہیں ہم اپنے دوسرے موضوع کی طرف کہ کیا پاکستان ایران جنگ میں شامل ہو سکتا ہے۔ ناظرین، اس کے اوپر بہت سارے لوگ بہت سارا تجزیہ پیش کر رہے ہیں، لیکن اس میں ہماری رائے یہ ہے کہ پاکستان کو نہ تو کوئی دوسری قوت چاہے گی کہ وہ ایران جنگ کا حصہ بنے، اور نہ پاکستان خود یہ چاہے گا، اور نہ ہی ایسے حالات بنانے کی کوشش کی جائے گی کہ پاکستان اس جنگ میں ایک اہم ستون بن کر سامنے آئے یا ایک اہم پلیئر بن کر سامنے آئے۔ تو اس کو کوئی بھی دنیا کی طاقت نہیں چاہے گی، اور ویسے بھی پاکستان کا جو ایٹمی ایسٹ ہے وہ بہت سارے لوگوں کو مجبور کر کے رکھے گا کہ وہ پاکستان کے ساتھ چھیڑخانی نہ کریں اور نہ پاکستان کو لے کے آئیں، کیونکہ جو تجربہ انہیں ابھی تک ہو چکا ہے کہ وہ قوت، وہ ایران جو ایک ایٹمی قوت نہیں ہے، جس کے پاس ایٹمی اثاثے نہیں ہیں، تو ابھی تک وہ ناکوں چنے چبا رہا ہے۔ تو اگر ایک ایٹمی قوت کو ان صہیونی قوتوں نے پاکستان کو اور شامل کرنے کی کوشش کی تو پاکستان ان کی اینٹ سے اینٹ بجا کے رکھ دے گا، اس لیے کہ پاکستان کی قیادت، چاہے وہ عسکری قیادت ہو چاہے وہ سویلین قیادت ہو، بزدل لوگوں کے ہاتھوں میں نہیں ہے۔ وہ لوگ اپنے مقصد میں اور اپنے نظریہ میں بڑے کلیئر ہیں، اور وہ ایک سیکنڈ نہیں لگائیں گے کہ اس کا ریئیکشن ویسے ہی دیا جائے گا جیسے کہ کچھ مہینے پہلے انڈیا کو دیا گیا تھا۔ تو اس لیے ہمیں بالکل فکر نہیں کرنی چاہیے کہ پاکستان اس جنگ کا حصہ بنے گا۔ ناظرین، ہمارا تیسرا ٹاپک کہ جنگ کے پاکستان پر اثرات کیا ہوں گے، اس میں سے ایک اثر تو آپ دیکھ چکے ہیں، فیول پرائسز کی صورت میں عوام پر ایک بم کی صورت میں گر چکا ہے، اور یہ فیول پرائسز ابھی یہاں رکنے نہیں جا رہے۔ اگر یہ جنگ چلتی ہے تو ایک ہفتے کے اندر اندر یہ پرائس اس سے بھی زیادہ ہوگی، اور شاید ڈبل تک ہو جائے۔ پاکستان میں اور دنیا میں کوئی ہماری روزمرہ کی چیز نہیں جو تیل کے اوپر ڈیپینڈنٹ نہیں ہے، جو آئل ڈیپینڈنٹ نہیں ہے، اور جس مقدار کا تیل پاکستان کو چاہیے، جس مقدار کا تیل دنیا کو اپنی ضروریات چلانے کے لیے چاہیے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ابھی گورنمنٹ نے ورک فرام ہوم اناؤنس کر دیا ہے، اسکولوں کالجوں میں چھٹیاں دے دی گئی ہیں۔ اسی طرح یہ سارا پیٹرن دنیا میں بھی فالو کیا جائے گا جیسے کووڈ میں ہوا تھا۔ تو اب جب یہ اثرات آنے شروع ہوں گے، اس کے ساتھ ساتھ اس کے باوجود آپ جتنی مرضی تدابیر کر لیں، پرائس تیل کی بڑھنی ہے، اکانومی کے اوپر اثرات آنے ہیں، یہ آئیں گے، ایک عام آدمی کی زندگی افیکٹ ہوگی، اور وہ لوگ جو پہلے ہی خطے غربت سے نیچے رہ رہے ہیں، جو پہلے ہی جن کا گزارا کرنا مشکل ہو رہا ہے، اللہ نہ کرے لیکن دیکھنے میں اور تجزیہ کرنے میں یہ لگتا ہے کہ ان کے حالات اور ٹائٹ ہونے جا رہے ہیں، اور حکومتوں کے امتحان بھی اس لڑائی کے ساتھ شروع ہو جائیں گے کہ کون سی حکومت اپنے عوام کو اور اپنے ملک کو کیسے مینیج کرتی ہے۔ اور سب سے بڑھ کے جو خطرناک بات ہے کہ اس لڑائی کا اختتام ابھی تک کسی کو نظر نہیں آ رہا۔ کوئی آدمی، کوئی حکومت یہ اشارہ دینے میں، یہ اندیا دینے میں ناکام ہے کہ یہ جنگ اب ختم کیسے ہوگی۔ یہ جنگ کوئی حکومت، کوئی تجزیہ نگار، کوئی تھنک ٹینک یہ بات بتانے سے قاصر ہے کہ اب یہ جنگ ختم کیسے ہوگی۔ اس جنگ کا خاتمہ جتنا ضروری ہے اتنا ہی مشکل اس جنگ کو ختم کرنا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ اس میں پہل ایران کی طرف سے ہوتی ہے، پہل امریکہ کی طرف سے ہوتی ہے، یا پہل اسرائیل کی طرف سے ہوتی ہے۔ نظر یہ آ رہا ہے کہ نہ ایران ہتھیار پھینکنے جا رہا ہے، نہ ایران سرنڈر کرنے جا رہا ہے، اور نہ ہی سعودی طاقتیں جو ہیں وہ چاہیں گی کہ ان کی ناک کٹ جائے اور وہ ایران سے مار کھا کے واپس چلی جائیں۔ تو اس لیے اس جنگ کا حل ایک ہی ہے، وہ سفارتکاری ہے، اور اس میں بہت ساری دنیا کی امید پاکستان، خاص طور پر پاکستان سے یہ امید کی جا رہی ہے کہ پاکستان کو ایسی سفارتکاری کرے کہ جس میں مڈل ایسٹ ریاستیں، جس میں رشیا، جس میں چائنا، جس میں ترکیہ، ان کو شامل کر کے ترکیہ، پاکستان، چائنا، رشیا، آذربائیجان، یہ سارے لوگ مل کے ایک سفارتکاری کریں اور ان سارے فریقین کو دوبارہ سے مذاکرات کی ٹیبل پر لے کر آئیں، تو شاید اس جنگ میں کمی آ سکے، یا شاید یہ جنگ ختم ہو سکے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔